वेदा बल्लौरी के चार मिसरे शहीद कासिम सुलेमानी से मंसूब, खिलाफे जुल्म जो अपनी जगह से हिल नहीं सकता, जुल्म के खिलाफ जो अपनी जगह से नहीं हिलता है, खिलाफे जुल्म जो अपनी जगह से हिल नहीं सकता, लहद में वो कभी मौला अली से मिल नहीं सकता। खिलाफे जुल्म जो अपनी जगह से हिल नहीं सकता, लहद में वो कभी मौला अली से मिल नहीं सकता। अबू मेहदी गले लगकर सुलेमानी से ये बोले, अबू मेहदी गले लगकर सुलेमानी से ये बोले, शहादत शेर पाता है कोई बुजदिल नहीं पाता। इसी फहरिस्त को आगे बढ़ाते हुए मैं गुजारिश करूं, शोराए कराम और मदखाने अहले बैत की ही फहरिस्त में जनाब लकी हल्लौरी साहब से तशरीफ लाएं। हजरत शहीद के हवाले से एक मतलब चंद शर। भला ये किस ने कहा है कि मर गया है शहीद, भला ये किस ने कहा है कि मर गया है शहीद, फकत जरा सा इधर से उधर गया है शहीद, भला ये किस ने कहा है कि मर गया है शहीद। शेर बतौर खास मत करें, कभी बना है मुहंदिस कभी सुलेमानी, कभी बना है मुहंदिस कभी सुलेमानी, मिजाज रब से जो थोड़ा सवर गया है शहीद, भला ये किस ने कहा है कि मर गया है शहीद। और ये शेर देखें ना, है ने करीब के हो गर्क उसमें अमेरिका, है ने करीब के हो गर्क उसमें अमेरिका, उठा के साजा में भंवर गया है शहीद, भला ये किस ने कहा है कि मर गया है शहीद।
और मख्ते का शेर बतौर खास समत करें। उसे ही तो हो, उसे ही तो हो फाशा दत्त का शमता है, लकी जो दिल में खुदा के उतर गया है शहीद, फकत जरा साई धर से उधर गया है शहीद, भला ये किसने कहा है के मर गया है शहीद। कॉन्फ्रेंस का आगाज हो चुका है, शोराए कराम में मैं गुजारिश करूंगा जनाबे मेराज लोरी साहब से कि वो अपने वक्त हिस्से का वक्त लेते हुए कलाम पेश करें। जनाबे मेराज लोरी साहब, चार मिसरे हाजिर कर रहा हूँ बतौर खास समाप्त करेंगे। मौत हर एक शहीदों की ये बतलाती है, मौत हर एक शहीदों की ये बतलाती है, तो जिंदगी हम से ही सांसों की सनद पाती है, जिंदगी हम से ही सांसों की सनद पाती है। वो मुहंदिस हो, वो मुहंदिस को कहाती है, मौत है दर के मुहिबों को कहाती है। दुरूद पढ़े आप हज़रात। एक कलाम के एक मतलब दो तीन शेर बतौर खास समाप्त करना। ये किसने कह दिया तुम हैदर कर्यार को समझो, ये किसने कह दिया तुम हैदर कर्यार को समझो, ये किसने कह दिया तुम हैदर कर्यार को समझो, खुदा की दी हुई तलवार को और वार को समझो, खुदा की दी हुई तलवार को और वार को समझो। शेर देखेंगे। समझना गैर मुमकिन है अली की
ذات کو واعظ ابھی تم دار کو ارمی سمیتم مار کو سمجھو ابھی تم دار کو ارمی سمیتم مار کو سمجھو شیر دیکھیں اگر عباس کو سمجھا تو پاگل ہو بھی سکتے ہو سمجھداری اسی میں ہے ابھی مختار کو سمجھو سمجھداری اسی میں ہے ابھی مختار کو سمجھو اور بڑا حسین سا شعر بطور خاص سماعت فرمائیں زمین کربلا حسن علی اکبر کا صدقہ ہے ابھی یوسف پہ ٹھہرو مصر کے بازار کو سمجھو ابھی یوسف پہ ٹھہرو مصر کے بازار کو سمجھو اور آخری شعر بھی سماعت کر لیں حرم میں آ سلوات پڑھیں آپ حضرات حرم میں آمد حیدر پہ چھوڑو تب سرے کرنا فقط کعبے کو دیکھو اور در و دیوار کو سمجھو فقط کعبے کو دیکھو اور در و دیوار کو سمجھو نعرہ صلوات جناب معراج لوری صاحب بہترین اشعار پیش کر رہے تھے حضرات شعرائے کرام ہر دور میں اپنے پیغامات اپنے اشعار کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچاتے رہے ہیں اور وہ چیزیں جو لمبی تقریروں میں نہیں ہو پاتی وہ دو مصروں میں قید ہو جایا کرتی ہیں آئیے ہماری فہرست کا آخری شاعر جو فرش کو چھوڑ کر عرش سے تشریف لایا ہے جسے عرش اللوری کہتے ہیں گزارش کی جائے اس سے قبل جو باہر تشریف رکھتے ہیں بہت سارے لوگ باہر ہیں اگر اندر آ جائیں تو یہ جگہ پر ہو جائے گی اور تقریر کا جو سلسلہ ہے جو آج کا جو کانفرنس کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو سکتا ہے جو لوگ باہر تشریف رکھتے ہیں چاہے وہ منتظمین ہی ہوں اگر وہی سامنے آ کر بیٹھ جائیں تو ایک کلا جو ہے وہ پر ہو جائے گا اور ان کو دیکھ کر باہر کے اور لوگ بھی اندر آ جائیں گے اور تقریر کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا افتتاحی اور ابتدائی تقریر علی جناب مولانا تفسیر حسن صاحب قبلہ جنہیں جانا بھی ہے صبح سفر بھی کرنا ہے انہیں سویرے اس لیے انہیں اور تفسیر ہی تفسیر بیان کر سکتا ہے تو آج کے پورے موضوع کی تفسیر کو بیان کریں گے علی جناب مولانا تفسیر حسن صاحب قبلہ آئیے عرش اللوری صاحب کو آپ حضرات سماعت کریں اور اس کے فوراً بعد تقریر کا سلسلہ شروع ہو جائے گا باواز بلند نعرہ صلوات سے استقبال کریں جناب عرش اللوری صاحب اختصار سے کام لیتے ہوئے لیکن آج من کر رہا ترنم میں پڑھیں مطلب پیش خدمت ہے کس سلام ہے
आशिके करबो बला कासिम सुलेमानी सलाम आशिके करबो बला कासिम सुलेमानी हमारे दिल की धड़कन की सदा कासिम सुलेमानी। शेर देखेंगे के शहादत मौत पर है एक जफर या भी जमाने में हर कजा की हार है तेरी कज़ा कासिम सुलेमानी। तो ये अमरीका की कायरता नहीं तो और फिर क्या है जो धोखे से तुझे मारा गया कासिम सुलेमानी। और अगला शेर देखेंगे के तकाजा वक्त का है दौर हाजा की जरूरत भी हर एक घर में मुहंदिस हो या कासिम सुलेमानी। तकाजा वक्त का है दौर हाजा की जरूरत भी हर एक घर में मुहंदिस हो या कासिम सुलेमानी। और आखिरी शेर देखेंगे कि वो चाहे मुस्तफा अब्बास हो निम्र या बाके है तेरे हम कदम सब बाखुदा कासिम सुलेमानी। और मक्ते का शेर के मेरे हक में दुआ कर दो यही है इल्तिजा तुमसे अरे शहादत अर्श को भी हो अता कासिम सुलेमानी सलाम आशिके करबो बला का।
क्या कहने जनाब यार शलोरी साहब, जो आज की इस कॉन्फ्रेंस का एक पैगाम जो अपने शेर के ज़रिए दे गए कि तकाजा वक्त का है, दौरे हाजिर में ज़रूरत भी, हर एक घर में मुहंदिस हो या फिर कासिम सुलेमानी, बहुत ही बेहतरीन पैगाम दे रहे थे जनाब यार शलोरी साहब। जाहिर है सैदुल उलमा का जुमला कि जब जुल्म के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ ना उठाए तो समझ लो मुस्लिम बिन अकील कूफे में फिर अकेला है। टीचर इज़ ए बिल्डर ऑफ ए नेचर, बस मैं फैसला तो नहीं हूँ, फसील भी नहीं बनना चाहता, मेरे यहाँ की अदब जो है असील है। बस डेढ़ मिनट के अंदर सुन, कौन कहता है मर गए कासिम, कौन कहता है मर गए कासिम, खुल्द ही घर था घर गए कासिम, खुल्द ही घर था घर गए कासिम, बात मरने के आएगा साबिर, बात मरने के आएगा साबिर, क़ुर्ब कासिम जिधर गए कासिम। हैरत न कीजिए जो मेरे अमर खैर में, हैरत न कीजिए जो मेरे अमर खैर में, हर एक नबी हर एक फरिश्ता शरीक है, हर एक नबी हर एक फरिश्ता शरीक है, मदह रसूलों मिदहत आले रसूल में मेरा है वो शरीक कि जो ला शरीक है, मेरा है वो शरीक कि जो ला शरीक है। जबी झुकाए बसद एहतराम पहले से, तेरे हुजूर हैं हाजिर गुलाम पहले से, अभी तो कब्र तक पहुंची नहीं मेरी मैयत, मदद को आ गए पहले इमाम पहले से। बैरूनी ज़ाकरीन उलमाए कराम कुछ ही लम्हों में यहाँ पहुँच रहे हैं, आप हजरात थोड़ी देर इस प्रोग्राम को और मुलाहजा करें और इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम अपनी कामयाबी की मंजिलों पर गामजन हो रहा है। आइए थोड़ा सा आपके बीच एक अलग, यानी अभी तक तकरीर का आप लुत्फ ले रहे थे और मुलाहजा कर रहे थे, अब थोड़ा नज़म के सिलसिले में भी शायर को आपके हवाले किया जाए। मदखान अहले बैत, इन मिसरों से मैं इस्तकबाल करता हूँ उनका कि इम्तिहान लेगा कहाँ तक ये ज़माना सब्र का, इम्तिहान लेगा कहाँ तक ये ज़माना सब्र का, इनकलाब आए मगर मौसम न बदला सब्र का, इनकलाब आए मगर मौसम न बदला सब्र का, कश्तिये आले नबी पाबंद दरिया की नहीं, कश्तिये आले नबी पाबंद दरिया की नहीं, चल रहा था रेगजारों पे सफीना सब्र का, चल रहा था रेगजारों पे सफीना सब्र का, हर कदम अली जनाब मौलाना मिक़दाद अब्दी साहब कबला तशरीफ ला रहे, बावाज़ नारे सलवात आप आज़ाद पढ़े, नारा हैदरी नारा सलवार। इम्तिहान लेगा कहाँ तक ये ज़माना सब्र का, इनकलाब आए मगर मौसम न बदला सब्र का, कश्तिये आले नबी पाबंद दरिया की नहीं, चल रहा था रेगजारों पे सफीना सब्र का, फलाना महसूस करेंगे, चल रहा था रेगजारों पर सफीना सब्र का, हर कदम पर नातमा पाँव के भरोसे क्यों न ले, हर कदम पर नातमा पाँव के बोसे क्यों न दे, आहनी जंजीर ने तोड़ा है लोहा सब्र का, आहनी जंजीर ने माना है लोहा सब्र का, सब्र तो खेलता आया है रसनोदार के साथ, ये नई बात न थी आबिदे बीमार के साथ, तेज रफ्तार से चलता हुआ बैत का सवाल, तेज रफ्तार से चलता हुआ बैत का सवाल, दो कदम भी न चला अबिदे बीमार के साथ। आइए गुजारिश है आली जनाब मौलाना महफूज हुज्जत साहब कबला से तशरीफ लाएं और अपने कलाम से मोमिनीन के कुलूब को मनवर करें, बाआवाज़ बुलंद नारे सलवात से इस्तकबाल करें। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चंद अशआर हज़रत खिदमत सलाम।
چاہتے ہیں حق پہ مرنا قبر نورانی بھی ہو, قبر نورانی بھی ہو. چاہتے ہیں حق پہ مرنا قبر نورانی بھی ہو, قبر نورانی بھی ہو. ساتھ میں عشق علی کے عشق ربانی بھی ہو, عشق ربانی بھی ہو. ساتھ میں عشق علی کے عشق ربانی بھی ہو, عشق ربانی بھی ہو. مرجعیت اس لیے کرتی ہے شیعت کا دفاع, اس لیے شیعت کا دفاع. مرجعیت اس لیے کرتی ہے شیعت کا دفاع, باغ ہو پھلدار تو پھر اس کی نگرانی بھی ہو, اس کی نگرانی بھی ہو. باغ ہو پھلدار تو پھر اس کی نگرانی بھی ہو, اس کی نگرانی بھی ہو. دشمنان دین کی نیندیں اڑانے کے لیے, نیندیں اڑانے کے لیے. دشمنان دین کی نیندیں اڑانے کے لیے, خام نائی ہو تو ایک قاسم سلیمانی, قاسم سلیمانی بھی ہو. خام نائی, اللہم صلی اللہ محمد. خام نائی ہو تو ایک قاسم سلیمانی بھی ہو, قاسم سلیمانی بھی ہو. کاوشیں کاوشیں کیا کیا تمہاری ہے بتانے کے لیے, کیا کیا بتانے کے لیے. کاوشیں کیا کیا تمہاری ہے بتانے کے لیے, مخزن الفاظ بھی ہوں وقت طولانی بھی ہو, وقت طولانی بھی ہو. او کر کے داعش کا صفایا درس دنیا کو دیا, درس دنیا کو دیا. کر کے داعش کا صفایا درس دنیا کو دیا, ظلم کے شعلے ہو تو تلوار کا پانی بھی ہو, تلوار کا پانی بھی ہو. ظلم کے شعلے ہو تو تلوار کا پانی بھی ہو. نوک نیزہ پر کٹے سر دے رہے ہیں یہ صدا, نوک نیزہ پر کٹے سر دے رہے ہیں یہ صدا. کیسے ممکن ہے کہ راہ حق ہو آسانی بھی ہو, راہ حق ہو آسانی بھی ہو. کیسے ممکن ہے کہ راہ حق ہو آسانی بھی ہو, راہ حق ہو آسانی بھی ہو. اور آخری شعر حاضر کر رہا ہوں, سماعت کریں. اس لیے ہر سال ہم جا تے ہیں سوئے کربلا, اس لیے ہر سال ہم جاتے ہیں سوئے کربلا, جاتے ہیں سوئے کربلا. اس لیے ہر سال ہم جاتے ہیں سوئے کربلا, تاکہ
کی جنت روز محشر جانی پہچانی بھی ہو جانی پہچانی بھی ہو تاکہ جنت روز محشر جانی پہچانی بھی ہو جانی پہچانی بھی ہو دشمنان دین کی نیندیں اڑانے کے لیے خام نائی ہو تو ایک قاسم سلیمانی بھی ہو قاسم سلیمانی بھی ہو تب کہیں عرفان ملتا ہے لقب زندہ شہید تب کہیں عرفان ملتا ہے لقب زندہ شہید تب کہیں عرفان ملتا ہے لقب زندہ شہید دولت ایمان بھی ہو مرد میدانی بھی ہو مرد میدانی بھی ہو چاہتے ہیں حق پہ مرنا قبر نورانی بھی ہو قبر نورانی بھی ہو ساتھ میں عشق علی کے عشق ربانی بھی ہو عشق ربانی بھی ہو ایک صلوات کا سرا دیں آپ حضرات چند اشعار اس کلام سے بھی پیش کر رہا ہوں جلدی جلدی سماعت کریں قوم کی آبرو سلیمانی قوم کی آبرو سلیمانی با فہم نیک خو سلیمانی با فہم نیک خو سلیمانی خون دل کا خراج پیش کروں قابل فخر تو سلیمانی قابل فخر تو سلیمانی حلقے ظلم ہو گیا رسوا حلقے ظلم ہو گیا رسوا پا گئے آبرو سلیمانی پا گئے آبرو سلیمانی فکر انسان کر گیا بیدار فکر انسان کر گیا بیدار تیرا جوش لہو سلیمانی تیرا جوش لہو سلیمانی او تیرے قاتل ہیں سب کے سب فرار تیرے قاتل ہے سب کے سب فرار مرد میدان ہے تو سلیمانی مرد میدان ہے تو سلیمانی آج بھی اہل حق کے لب پہ تیری جاری ہے گفتگو سلیمانی جاری ہے گفتگو سلیمانی رنگ لائے گئے ایک روز ضرور رنگ لائے گئے ایک روز ضرور تیرا خون گلو سلیمانی تیرا خون گلو سلیمانی صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد حضرت صاحب نے امام تقریر اور بہترین کلام سے نواز رہے تھے شہید کے مناسبت سے جو کلام پیش کر رہے تھے یقیناً قابل فخر سلام پیش رہے تھے اور اس سے پیغامات آپ حضرات ملاحظہ کر رہے تھے